वेलकम बैक। एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि टोरंटो में जुम्मे को अहम बर्फबारी मुतवक्के है और इसका शाम के सफ़र पर असर पड़ सकता है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि टोरंटो में जुमे को अहम बर्फबारी मुतवक्के है और इसका शाम के सफर पर असर पड़ सकता है। वफाकी मौसमियाती एजेंसी ने जुमे की सुबह बर्फबारी की वार्निंग जारी करते हुए कहा कि पेशन गोई के मुताबिक 15 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ सकती है। एनवायरनमेंट कनाडा ने कहा कि बर्फबारी से कुछ इलाकों में हद निगाह कम हो सकती है जहां बर्फ ज्यादा है। हल्की बर्फबारी सुबह से शुरू होने की तवक्को है, लेकिन दोपहर और शाम में ज्यादा शदीद होने का इम्कान है और जुमे की रात देर से मगरिब से मशरिक तक कम हो सकती है। वफाकी मौसमियाती एजेंसी ने कहा कि हाईवेज, सड़कें, वॉकवेज और पार्किंग लॉट्स जैसी सतहों पर बर्फ जमा होने की वजह से गश्त करना मुश्किल हो सकता है। एनवायरनमेंट कनाडा का मजीद कहना था कि जुमे की शाम झील एरी के करीब के इलाकों में बारिश जमने का खतरा भी है, ताहम हफ्ते के रोज मौसम मामूली गर्म रहने की तवक्को है। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की लिबरल हुकूमत जुमेरात को हज़ब इख्तिलाफ़ात की कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से कनाडा के कार्बन टैक्स पर लाई गई तहरीक अदम एतमाद से बच गई। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की लिबरल हुकूमत जुमेरात को हिज़्ब इख्तिलाफ की कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से कनाडा के कार्बन टैक्स पर लाई गई तहरीक अदम एतमाद से बच गई। एक दिन की बहस के बाद मेंबरान पार्लियामेंट को मौसमियाती पॉलिसी के साथ साथ उसके इर्द गिर्द सियासी गुफ्तगू की हालत पर अपनी शिकायत का इजहार करते हुए ट्रूडो बिलाखिर गालिब आ गए। तहरीक अदम एतमाद को शिकस्त देने में अक्सरियत की हिमायत हासिल की। कुदरती वसाइल के वजीर जॉनथन विलिंगसन ने कहा कि कतामत पसंदों को झूठ फैलाना बंद करने की ज़रूरत है, इसके लिए आपको शर्म आनी चाहिए। वोट के फौरन बाद कंजर्वेटिव ने एक बयान भेजा जिसमें ब्लॉक और एनडीपी पर इल्ज़ाम लगाया गया कि वो तारीखी तौर पर गैर मकबूल लिबरल वजीर आज़म को अपनी तबाहकुन हुकूमत के धुंधलाहट में सहारा देने का फैसला करके अपने हलकों को छोड़ रहे हैं। कानून साजों ने कंजर्वेटिव रहनुमा पियर पॉलिवर की पेश करदा तहरीक को शिकस्त देने के लिए 116 से 204 वोट दिए, जिनका कहना है कि टैक्स कैनेडियन शहरियों पर बहुत ज्यादा है। कनाडा 2030 तक कार्बन के अखराज को 40 से 45% कम करने का इरादा रखता है और कार्बन की कीमत में मुसलसल इजाफा लिबरल्स के आबो हवा के मंसूबे का एक अहम हिस्सा है। ये 1 अप्रैल को दोबारा बढ़कर 80 सेंट डॉलर फी टन हो जाएगा, जो फिलहाल 65 डॉलर सेंट फी टन है। ट्रूडो की मौसमियाती पॉलिसी 2019 में मुतारिफ कराई गई थी, लेकिन कनाडा के बेशतर सूबों ने इसकी मुखालफत की है। पिछले साल हुकूमत ने घरों को गर्म करने वाले तेल के लिए कार्बन टैक्स में 3 साल की छूट और देही इलाकों के लोगों के लिए कार्बन टैक्स में ज्यादा छूट की पेशकश की थी, ताकि जिंदगी गुजारने के बढ़ते हुए अखराजात में राहत मिल सके। अगले विफाकी इंतखाबात अक्टूबर 2025 तक होने चाहिए और राय आमा के हालिया सर्वे जाहिर करते हैं कि कंजर्वेटिव आसानी से लिबरल्स को शिकस्त देंगे, जो नवंबर 2015 से इक्तिदार में है। कंजर्वेटिव पार्टी ने एक बयान में कहा, जस्टिन ट्रूडो ने अजीम डिप्रेशन के बाद से बदतरीन मौशी हालात पैदा किए हैं और कैनेडियन अपनी हुकूमत पर एतमाद खो चुके हैं। उसने मजीद कहा कि सिर्फ कॉमन सेंस कंजर्वेटिव ही टैक्स खत्म करेंगे और सबके लिए कम कीमतें लाएंगे। लिबरल्स के पास हाउस ऑफ कॉमन्स के मुंतखब चैम्बर में सिर्फ अकलियती नशिस्तें हैं और वो बाएं बाजू की तरफ झुकाव रखने वाले छोटे न्यू डेमोक्रेट्स की हिमायत पर इन्हिसार करते हैं, जिन्होंने हुकूमत की हिमायत में वोट दिया। कनाडा की वफाकी लिबरल हुकूमत ने इंतखाबी इस्लाहात की कानून साजी पेश की है, जिसमें वोटरों के वोट डालने का तरीकाकार को कई तरीकों से तब्दील करने की कोशिश की गई है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा की वफाकी लिबरल हुकूमत ने इंतखाबी इस्तेहात की कानून साजी पेश की है, जिसमें वोटरों के वोट डालने के तरीक़ाकार को कई तरीकों से तब्दील करने की कोशिश की गई है, जबकि इंतखाबी अमल को गैर मुल्की मदाखलत और गलत मालूमात से बेहतर तरीके से बचाने के लिए इकदाम तजवीज़ किए गए हैं। पब्लिक सेफ्टी, डेमोक्रेटिक इदारों और बैनुल हुकूमती उमूर के वजीर डोमैंक ली ब्लैंक की तरफ से हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश किया गया नया बिल कनाडा के इलेक्शंस एक्ट में तरमीम को आगे बढ़ाता है, ताकि कैनेडियनों के लिए वफाकी इंतखाबात में वोट डालना आसान हो और कनाडा में इंतखाबी अमल के एतमाद को बढ़ाया जा सके। इसके अलावा हुकूमत किसी भी पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग की इजाज़त देने की सिमत में कदम उठाने का वादा कर रही है और साथ ही साथ आम इंतखाबात के दौरान वोटिंग के 3 दिन की मुद्दत में तोसी की इजाज़त देने के लिए दरकार इकदामात का मजीद मुताला करने के लिए इकदामात का वादा कर रही है। ली ब्लैंक ने कहा कि इलेक्शंस कनाडा ने इन 2 इकदामात को मुकम्मल तौर पर नाफिज करने के बारे में तशवीश का इजहार किया, जो लिबरल्स एनडीपी पर एतमाद और फराहमी के मुआहदे में शामिल है। ली ब्लैंक ने कहा, एनडीपी लीडर जगमीत सिंह और वजीर आजम बहुत चाहते थे कि हफ्ता, इतवार और पीर 3 दिन की वोटिंग की मुद्दत हो। कनाडा के इंतखाबात हमारे सामने कुछ सोचे समझे ऑपरेशनल चैलेंजेस के साथ आए। 2 फरीकी मुआहदे में जो कुछ था उससे आगे बढ़ते हुए ली ब्लैंक का बिल दीगर लिबरल वादों और मुस्तकबिल के इंतखाबात को गैर मुल्की मदाखलत से बचाने के लिए
نئی کوششوں کا اضافہ کرتا ہے۔ لی بلینک نے کہا کہ الیکشنز ایکٹ کو نئی ٹیکنالوجیوں کے ساتھ تیار کرنا ہے اور پوری دنیا میں ایک حقیقی تشویش ہے۔ ہم نے اسے دوسرے دائرہ اختیار میں دیکھا ہے، ڈیپ فیکس کے ممکنہ استعمال کے ارد گرد، جو کہ انتخابات پر بہت سنگین اثر ڈال سکتا ہے۔ یہ یقینی طور پر ایسی چیز ہے جس کے بارے میں سیکیورٹی سروسز مجھ سے بات کرتی ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے غزہ کے شہر رفح میں اسرائیل کے بڑے زمینی آپریشن کو غیر ضروری اور غلطی قرار دیتے ہوئے کہا کہ حماس سے نمٹنے کے لیے فوجی آپریشن کے علاوہ اور بھی طریقے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے غزہ کے شہر رفح میں اسرائیل کے بڑے زمینی آپریشن کو غیر ضروری اور غلطی قرار دیتے ہوئے کہا کہ حماس سے نمٹنے کے لیے فوجی آپریشن کے علاوہ اور بھی طریقے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق انٹونی بلنکن غزہ میں جنگ بندی کے لیے مشرق وسطیٰ کے اپنے چھٹے دورے پر ہیں۔ انہوں نے مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں اعلیٰ عرب سفارتکاروں کے ساتھ جنگ بندی کی کوششوں اور غزہ تنازع کے بعد مستقبل سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات کے بعد انہوں نے کہا کہ حماس کے زیر حراست اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے ساتھ جنگ بندی کی فوری ضرورت ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے قاہرہ میں مصری وزیر خارجہ سامح شکری کے ساتھ ایک نیوز کانفرنس میں کہا کہ رفح میں ایک بڑا فوجی آپریشن ایک غلطی ہوگی جس کی ہم حمایت نہیں کرتے۔ حماس سے نمٹنے کے لیے فوجی آپریشن کے علاوہ اور بھی طریقے ہیں۔ بڑے آپریشن سے امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ بلنکن نے مزید کہا کہ آج اسرائیل میں رفح پر بات چیت اور اگلے ہفتے واشنگٹن میں سینئر امریکی اور اسرائیلی حکام کے درمیان ہونے والی بات چیت میں پیش رفت کے لیے تبادلہ خیال ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک بڑے آپریشن کا مطلب مزید عام شہریوں کی ہلاکتوں اور غزہ میں انسانی بحران کی صورتحال کا مزید خراب ہونا ہے۔ فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی غزہ پٹی پر دوبارہ قبضے کو مسترد کرتے ہیں۔ حماس اسرائیلی مذاکرات کا کسی نتیجے پر پہنچنا مشکل لیکن ناممکن نہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ ہفتے اسرائیلی وزیر اعظم نے جنگ بندی کی تمام تجاویز مسترد کرتے ہوئے رفح میں بڑے زمینی آپریشن کی منظوری دی تھی۔ نتن یاہو نے بیان دیا کہ حماس کے خلاف مکمل فتح ہی 5 ماہ سے جاری غزہ جنگ کا واحد حل ہے۔ واضح رہے کہ 5 ماہ سے جاری جنگ میں دیگر مقامات سے نقل مکانی کر کے 10 لاکھ سے زائد فلسطینی رفح میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ ان پناہ گزینوں کو دوسرے محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے منصوبے کے بغیر رفح پر حملے سے بڑے جانی نقصانات کے خدشات بڑھ رہے ہیں۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی گرفتاری پر اہم بیان جاری کرتے ہوئے راہل گاندھی نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی گرفتاری پر اہم بیان جاری کرتے ہوئے راہل گاندھی نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی نے سوشل میڈیا ایکس پر اپنی پوسٹ میں مودی سرکار کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ خوفزدہ ڈکٹیٹر مردہ جمہوریت بنانا چاہتا ہے۔ بھارت میں اس اہم گرفتاری کی خبر میڈیا پر آتے ہی اپوزیشن پارٹیوں نے مرکزی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ کئی رہنماؤں نے لوک سبھا انتخابات سے قبل ای ڈی بی کی کارروائی کو تشویشناک قرار دیا ہے۔ راہل گاندھی نے مزید لکھا کہ میڈیا سمیت تمام اداروں پر قبضہ کرنا، پارٹیاں توڑنا، کمپنیوں سے پیسے بٹورنا، حزب اختلاف کی اہم جماعت کے اکاؤنٹ منجمد کرنا شیطانی طاقت کے لیے کافی نہیں تھا کہ اب منتخب وزرائے اعلیٰ کی گرفتاری بھی معمول بن چکی ہے۔ اپنی پوسٹ کے آخر میں اپوزیشن رہنما راہل گاندھی نے یہ بھی لکھا کہ انڈیا اس کا منہ توڑ جواب دے گا۔ اس گرفتاری کے بعد عام آدمی پارٹی کی لیگل ٹیم سرگرم ہو چکی ہے۔ دہلی حکومت کے ایک وزیر نے بتایا کہ ہم نے ای ڈی کے ذریعے دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی گرفتاری کو کالعدم قرار دینے کے لیے سپریم کورٹ کا رخ کیا ہے۔ ہم نے آج رات ہی فوری سماعت کا مطالبہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ نئی دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کو انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے گرفتار کیا۔ عام آدمی پارٹی کے رہنما آتشی نے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا تھا کہ انہیں شراب پالیسی کیس میں گرفتار کیا گیا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔